यहाँ पे तो 9 मई वाले नहीं छूट रहे, ये फिर 302 का केस है, इंसानियत की तजलील हुई है। ये तसव्वुर करें कि सारा मामला मेरे बच्चे के साथ हुआ, तो आप पे क्या बीतेगी। कहता मैं तो मर चुका हूं कि हमें कसास के बदले कसास चाहिए। कसास की बात करें, हमारे पास लाख धमकियां आ जाएं, ठीक है, सिवाय अल्लाह की जात से हम किसी से डरने वाले नहीं है मेरे भाईजान। इंशाल्लाह वो करीब गिरफ्तार होगा, जेल की सलाखों के पीछे होगी। पुलिस पार्टी जो थी, जो फर्स्ट पे जो पैनल था उनका, जो इंटेरोगेट कर रहा था, उनकी बेईमानी है। मैं खुले लफ्जों में कहता हूं, हम लोग ये नहीं कहते दूसरों की तरह कि जी साडा उते टाइम ना जाया हो। मेरे भाई आप मुझे एक चीज का जवाब दें, कोई किसी को बुलाता है तो वो जाती है। आपने बात ही वहां पे खत्म कर दी कि यार हमारे जख्म बड़े ताजा हैं, आपने हमारे पास नहीं आना। आधे घंटे का डिफरेंस था, मैं बड़ा वो बहरान हुआ। मैं कहा यार ये सही, वो पंजाबी मैंने कहा सही है, पहले चिट्टा रंग थे फिर काला रंग। जब सारे रास्ते बंद हो जाते ना, तो अल्लाह कहता मेरे ऊपर यकीन रख, मैं तुझे इंसाफ दिलाऊंगा। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, आज बात करेंगे हम डिलीवरी बॉय रईस केस के बारे में। मेरी कुछ रोज पहले डीआईजी ऑफिस में अली से मुलाकात हुई, तो वहां पर इन्होंने बताया कि हमारा तीसरा जो मुलजम है वो आजाद है। हम 1 साल से हर पुलिस ऑफिसर के पास के मुतअद्दिद एप्लीकेशन भी दी, लेकिन हमारा अभी तक तीसरा मुलजम जो है वो गिरफ्तार नहीं हुआ। इनसे जानते हैं उस पर क्या पेश रफ्त है। जी अली भाई, आपका वो मुलजम जो है अब गिरफ्तार हो गया? भाईजान इंशाल्लाह वो करीब गिरफ्तार होगा, जेल की सलाखों के पीछे होगा, ठीक है। बफजले खुदा वो जाता कहीं नहीं है, अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज है, ठीक है। वो एक ना एक दिन आना उसने जरूर है जेल की सलाखों के पीछे, क्योंकि हम लोग उसको छोड़ने वाले नहीं, उसका पीछा छोड़ने वाले नहीं है। उसको कानून की गिरफ्त में लाना जरूर है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह वो करीब आप देखेंगे कि वो जेल की सलाखों के पीछे होगा। तो पहले दिन से मैं अपनी पूरी वर्किंग कर रहा हूँ, पहले दिन से लेके आज के दिन तक 1 साल होने को है। मैंने बहुत सारी जगह पे गया हूँ, आईजी ऑफिस गया हूँ, एसपी सदर के पास मैं बहुत बार जा चुका हूँ, खुली कचहरी में बहुत बार जा चुका हूँ। मोस्टली ये होता है कि एसपी साहब चेंज होते हैं, हर 1.5-2 माह के बाद एसपी नया आके बैठा होता है। जो कुछ लोग कमेंट सेक्शन में वो गलत गलत से वो कमेंट्स कर रहे होते हैं, मैंने उनके भी बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं। जवाब तो हमारे पास भी बड़े अच्छे से हैं। वो कोई कहता है जी मैं चेन बड़ा अच्छा टाइट करना, उसको ये नहीं पता कि जो मैकेनिक होता है चेन वो टाइट करता है। चलाने वाले को ये पता कि मैं गियर ला के चलानी, लेकिन उसको ये नहीं पता कि चेन टाइट कैसे होता है। जिसका काम होता है उसी को साजे। हमारा चेन टाइट है, तो इंशाल्लाह जो चेन टाइट करने की बातें कर रहा है अनकरीब ये भी गिरफ्त में होंगे। पुलिस पार्टी जो थी, जो फर्स्ट पे जो पैनल था उनका, जो इंटेरोगेट कर रहा था, उनकी बेईमानी है। मैं खुले लफ्जों में कहता हूँ, उन्होंने जो नाइंसाफी की, रईस के साथ नाइंसाफी की, रोजे क़यामत वाले दिन वो भी अल्लाह की अदालत में पेश होंगे, ठीक है। रईस उनको भी पकड़ेगा कि इधर आ भी, तुमने भी उस दुनिया में इंसाफ का तराजू तेरे हाथ में था, मेरे इंसाफ का तराजू तेरे हाथ में था, लेकिन तूने मेरे साथ नाइंसाफी की, आज तू भी अल्लाह की अदालत में। वो अल्लाह और उसका मामला है। कॉल करें, वो हमें कॉल करे कि फलां ऐसे आपको वहां पे तलबी का नोटिस है, तो हम लोग सडनली जाते हैं। हम लोग ये नहीं कहते दूसरों की तरह कि जी साडा उते टाइम ना जाया होवे। आप जब डीआईजी उस दिन इन्वेस्टिगेशन आए हैं, आपने भी वो मुर्जन देखे हैं, आपके सामने था। मैं आपको क्या बयान करूं, आप माशाल्लाह आप भी ज़हन रखने वाले लोग हैं, मीडिया से रिलेटेड हैं। उसका रंग उड़ा हुआ था, जिसका उसकी सिचुएशन थी, आप हमसे बेहतर जानते मेरे भाई कि अल्लाह के फजल से हम डरने वाले नहीं हैं। लाख धमकियां आ जाएं, ठीक है, सिवाय अल्लाह की जात से हम किसी से डरने वाले नहीं है मेरे भाई, ठीक है। हम आधी रात को भी जाते आते हैं। मैं तो अपने मुर्जमों को ये भी कहता हूँ, अपने मुखालिफ पार्टी जो हमारी जो कातिल हैं भाई के, मैं उनको कहता हूँ आए, आप ऑन एयर आए, मैं मीडिया चैनल्स आपकी तरफ भेजता हूँ, आप कॉल्स करें, आए, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आप प्रेस क्लब जाएं, जाके वहां पे एक अपनी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। भी सारे प्लेटफॉर्म ओपन आए ना, लेकिन अपना मौकफ दें। कमेंट बॉक्स में एक जो चीज है बड़ी शिद्दत से इख्तियार करती जा रही है, जहाँ आमना का कसूर है तो रईस का भी उतना बराबर का था। रईस वहां पर क्यों जाता था? रईस के उसके साथ नाजायज ताल्लुकात थे, क्या मामला था? मेरे भाई आप मुझे एक चीज का जवाब दें, कोई किसी को बुलाता है तो वो जाता है। ये आमना बुलाती थी अपना पार्सल के बहाने से, पार्सल मंगवाया, अपनी नाजायज ख्वाहिशात पूरी की। वो आपको पता है जो काम करती थी, बाहर उसको डेट करना, बहुत सारी इस तरह की चीजें थी। जब वो पकड़ी गई है तब उसके खामन ने और आमना ने मिलके ट्रैप किया, पार्सल के बहाने इनको बुलाया रईस को घर पे। जिसकी जान जानी हो, उसको पता चल जाए कि आज मेरी यहाँ पे मौत है, वो क्या लेने जाएगा। सारा मामला हुआ है, तब जाके उसको हमें पता चला, हमने इनको अरेस्ट करवाया, ठीक है। उनको ये भी नहीं पता था कि कानून की गिरफ्त बड़ी ताकत में होती है, ठीक है, उसमें बहुत ताकत है। वो उसमें कोई भी जो है ना इस तरह का बंदा बच नहीं सकता। उनके जहन में शायद ये था कि हमने वो मुद्दा ही जो है ना खत्म कर दिया, लेकिन उनको ये नहीं पता कि जो कत्ल होता नहीं, ये कभी छुपता नहीं है। ये 100 साल तक नहीं छुपता मेरे भाई, कि हमें कसास के बदले कसास चाहिए। कसास की बात करें, हमारे पास दियत नहीं चाहिए, हमें दियत नहीं चाहिए,
ٹھیک ہے وہ آ کے باتیں یہی کرتے کہ اسلام میں دیت کا ہے، وہ دیت لے لے. میں نے کہا دیت کن لوگوں کے لیے ہوتی ہے؟ تو گھر کا سربراہ ہو، کوئی ماڑے گھر کا ہو. یہ ایک حادثہ نہیں ہے. حادثہ وہ ہوتا ہے کہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے. ٹھیک ہے حادثہ وہ ہوتا ہے کہیں وہ راستے میں جاتے جھگڑا ہو گیا ہے، وہ حادثہ ہوتا ہے. یہ حادثہ نہیں ہے، یہ میرے بھائی پلان مرڈر ہے. ٹھیک ہے یہ پلان کر کے انہوں نے ٹریپ کر کے اس کو گھر بلایا. ٹھیک ہے یہ سارا معاملات اس کے ساتھ کیا ہے. تو انشاءاللہ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. آج وہ سلاخوں کے پیچھے ہیں. ٹھیک ہے آج وہ مر رہے تڑپ رہے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والا جتنا بھی وقت ہوگا وہ تڑپیں گے. ٹھیک ہے مریں گے وہاں پہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہی ان کی ڈیڈ باڈیاں ہی آئیں گی اللہ کے فضل سے. میرا آپ سے سوال تھا کہ جیسے کہ آمنہ کی والدہ بھی اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئی ہیں، آپ کے پاس جو 2 روز پہلے کچھ 5-6 لوگ آئے تھے جن میں کچھ تاجر بھی تھے، کروڑوں روپے کی آفر دی، وہ کس کی طرف سے تھی؟ آمنہ کی طرف سے تھی، فرحان کی طرف سے تھی، مشترکہ تھی، اور کتنے پیسے تھے؟ کچھ وہ صدر حضرات تھے، تو کچھ ان کے وہ فیملی ان کے ممبران تھے. وہ آئے ہیں تو میں دیکھ کے میں نے کہا یار یہ پتہ نہیں کیا لینے آ گئے میرے پاس. میں نے ان سے بات کی، کہتے یار آپ کے 5 منٹ ہمیں چاہیے. میں نے کہا بیٹھ جائیں. بات شاید کی وہ بار بار وہ بات دیت کی. میں نے کہا آپ مجھے بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ دیت. میں نے کہا آپ قصاص کی بات بھی کیوں نہیں آتی؟ ٹھیک ہے 5 منٹ کے لیے آپ یہ تصور کریں میری کرسی پہ بیٹھیں، 5 منٹ کے لیے آپ یہ تصور کریں کہ یہ سارا معاملہ میرے بچے کے ساتھ ہوا ہے. یہ میں نے جو وہ صدر صاحب آئے تھے نا، میں نے ان کو مخاطب کر کے کہا ٹھیک ہے. میں نے کہا 5 منٹ کے لیے آپ یہ تصور کریں، آپ میری کرسی پہ بیٹھیں، یہ تصور کریں کہ سارا معاملہ میرے بچے کے ساتھ ہوا تو آپ پہ کیا بیتے گی؟ کہتا میں تو مر جوں گا. تو میں نے کہا آپ یہ سوچے کہ ہم کس پل سے ہم لوگ گزر رہے ہیں. جو ان کی سائڈ سے آیا تھا جو ان آپ کی کو سائڈ آفر سے دینے کے لیے؟ آفر دینے کے لیے. اچھا وہ اب ان کو میں نے بڑے مثبت طریقے سے جواب دے کے ان کو بھیجا. وہ بندہ نے ایسے معافی مانگ رہا تھا. اب جہاں ہم بیٹھے تھے وہاں پہ CCTV کیمرز بھی لگے ہوئے تھے. اب وہ ویڈیوز بھی ہمارے پاس موجود ہے جہاں وہ اس طرح کر رہا ہے میرے بھائی کے سامنے، میرے سامنے کہہ رہا ہے یار مجھ سے غلطی ہوگی، میں نیکسٹ ٹائم آپ کے پاس نہیں آؤں گا. علی بھائی وہ کتنے پیسے تھے؟ پیسوں کی انہوں نے بات ہی نہیں کی، نہ ہم نے ان کو یہاں تک پیسوں تک پہنچنے دیا. ہم نے بات ہی وہاں پہ ختم کر دی کہ یار ہمارے زخم بڑے تازہ ہیں، آپ نے ہمارے پاس نہیں آنا، قصاص کے بدلے قصاص چاہیے، ہم نے ان کو سزا دلوا کے چھوڑ دی ہے. علی بھائی 1 سال گزر گیا ہے، چلان پیش ہو گیا ہے، اگر آپ پیسے نہیں لیتے تو ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی؟ ہرگز نہیں ہوگی میرے بھائی. ہر چیز کی ایویڈنس موجود ہے. قانون اندھا نہیں ہے، قانون کو آنکھیں ہے، 8 آنکھیں ہے. ٹھیک ہے یہاں پہ تو 9 مئی والے نہیں چھوٹ رہے. یہ پھر 302 کا کیس ہے. انسانیت کی تذلیل ہوئی ہے، 2 جانیں گئی ہے، 3 جانیں گئی ہے. یہ کچھ ثانیہ 9 مئی نہیں ہے ادھر. یہاں پہ میں کہتا ہوں 9 مئی والوں کی نہیں جان چھوٹ رہی ہے، پھر 302 ہے. قانون اندھا نہیں ہے، قانون کی آنکھیں ہے، قانون زندہ ہے. ادارے موجود ہیں، جج صاحبان موجود ہیں، ان کو بھی پتا ہے کہ اس بچے کے ساتھ ناحق ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے، اس کو انصاف دینا ہے. کل کو روزہ قیامت والے دن ہم نے بھی اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے اس چیز کا جواب دینا ہے کہ دنیا میں انصاف کا ترازو میرے پاس تھا. ٹھیک ہے آخرت میں اللہ کے پاس جانا ہے. تو آدھے گھنٹے بعد ہی وہ بلیک کپڑوں والے بندے آ گئے. اچھا یعنی 2 پارٹیاں ایک ہی دن میں؟ آدھے گھنٹے کا ڈفرنس تھا. وہ دونوں کس کی طرف سے تھی؟ دونوں فرحان کی طرف سے تھی. آدھے گھنٹے کا ڈفرنس تھا. میں بڑا وہ بحران ہوا. میں کہ یار یہ صحیح. وہ پنجابی میں نے کہا صحیح ہے، پہلے چٹا رنگ تھے پھر کالا رنگ، پہلے چٹے کپڑے والے پھر بعد کالے کپڑے والے. وہ آئے ہیں، میں نے ان کو بھی بڑا مثبت جواب دیا. وہ شاہ سے کوئی آئے تھے، ہم ان کا نام تو خیر نہیں لینا چاہتے. تو بڑے وہ اچھے گھرانے سے تھے، بڑا ادبی گھرانہ ہے. کیا آپ کے پاس اتنے ثبوت بھی ہیں کہ آمنہ اور فرحان کو سزا ہو پائے؟ اللہ کے فضل سے ہوگی میرے بھائی. جب سارے راستے بند ہو جاتے ہیں نا تو اللہ کہتا ہے میرے اوپر یقین رکھ، میں تجھے انصاف دلاؤں گا. تو انشاءاللہ ہم لوگ اوپر کی طرف منہ کر کے بھی یہ دعا کرتے یا اللہ ہمیں آپ پہ بھروسہ ہے، آپ نے ہمیں انصاف دلانا ہے. آپ نے جو جج صاحبان بیٹھے ہوئے ان کے دل میں رحم ڈالنا، آپ نے ہمارے بچوں کو انصاف دے اور جلد سے جلد دے. تو میں اپنے اداروں سے یہ پرسنلی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، اپنی فیملی کی طرف سے، اپنے خاندان کی طرف سے، جج صاحبان کی طرف سے جن کے پاس یہ کیس لگا ہوا ہے کہ خدارا آپ کے اوپر ہمیں پورا یقین ہے، ہمیں انصاف کی پوری امید ہے آپ کے اوپر. اور ان شفاق ملزموں کو جلد سے جلد تختہ دار پہ لٹکایا جائے تاکہ ہمارے کلیجوں کو بھی ٹھنڈک پڑے. مجھے اللہ کے بعد اداروں پر بڑا اعتماد ہے، عدالتوں پر بڑا اعتماد ہے، لیکن اگر کوئی بھی میرا ساتھ نہ دے تو آخری عدالت اللہ کی ہے. مجھے وہاں سے انصاف ہے اور انشاءاللہ تعالی انصاف ہوگا. جیسے ہم نے رئیس کو دیکھا، جس حالت میں دیکھا، لاہور میں اس کو ٹریپ کیا، بلوایا، تشدد کیا، مارا، باندھا، لاہور سے 45 کلومیٹر دور لے جا کر اس کو زندہ جلا دیا گیا. جو ملزم ہے اس کو سزا ہونی چاہیے، جرم کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے، ملزم کو عبرتناک قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.